पंजाब यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के मेंबरान इस वक्त लाहौर नवाब वक्त के दफ्तर के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं समझता हूँ कि आज जो हमने यहाँ पे एक एहतजाज की कॉल दी हुई थी नवाब वक्त के दफ्तर के बाहर, ये इन हालात में दी थी कि यहाँ पे कुछ अरसे से सैलरीज का मामला जो है वो तौतल का शिकार था। सैलरीज जो है वो जुलाई से नवंबर के दरमियान जो है वो कुछ लोगों को आधी आधी तनख्वाहें भी मिली और बहुत सारे लोगों की कोई 10 माह की सैलरी थी, किसी की 8 माह की, किसी की 6 माह की, किसी की 7 माह की। ये इस सूरत हाल में बहुत सारे लोगों को जब भी रिटायरमेंट का भी सामना था, बहुत सारे हमारे दोस्त जो है वो अदालतों में भी गए हुए थे। तो ये सारे हालात थे जिसकी वजह से हमने यहाँ पे नवाब वक्त के बाहर एक एहतजाज की कॉल दी थी, जिसमें पंजाब यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट, लाहौर फोटोग्राफर जर्नलिस्ट एसोसिएशन, एपनिक लाहौर, ऑल पाकिस्तान न्यूज़पेपर एम्प्लॉइज कन्फेडरेशन लाहौर के चेयरमैन जो हैं जनाब मंसूर मलिक साहब, और इसी तरीके से परवेज अल्ताफ साहब जो फोटो जर्नलिस्ट एसोसिएशन लाहौर को कर रहे थे, और इसी तरीके से साथ हमारे साथ फरजाना चौधरी साहबा जो खुद नवाब वक्त में काम करती हैं, और पंजाब यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सदर की हैसियत से मैं खुद और ख्वाजा आफ्ताब साहब भी इसमें हमारे साथ एंगेज थे। तो हमने यहाँ पे गुज़श्ता रात से नवाब वक्त की एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से हमें मुज़ाकरात की ऑफ़र आ रही थी कि आपने एहतजाज पे भी आना है, तो वहाँ पे भी आप मुज़ाकरात में आएंगे, टेबल पे बैठेंगे, और एहतजाज के बाद भी होता है, सारी चीज़ें होती हैं। तो हम चाहते हैं कि सारे मामला खुश असलूबी से हैं। तो हमने कहा कि हम बिल्कुल हर मामला खुश असलूबी से चाहते हैं, टेबल पे आने में हमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन हम अपना इस वक्त एहतजाज फ़िलहाल मौखर नहीं कर सकते। तो इस तमाम सूरत में हमने एहतजाज की कॉल जो थी वो मौखर नहीं की थी, लेकिन हमने अपने तमाम साथियों से मुशावरत करके एक मुज़ाकराती कमेटी बनाई, जिसका मैंने अभी ऐलान किया कि परवेज अल्ताफ साहब, मंसूर मलिक साहब, मैं खुद कमर उस्मान भट्टी, फरजाना चौधरी साहब और ख्वाजा आफ्ताब साहब। तो हम यहाँ पे अभी उनके HR से हमने यहाँ पे मुज़ाकरात किए हैं, और इस दौरान हमारी जो इस इदारे की ओनर हैं मोहतरमा रमीज़ा निज़ामी साहबा, उनसे भी टेलीफोन के ऊपर मेरी और मंसूर मलिक साहब की काफ़ी तकरीबन 15 से 20 मिनट लंबी गुफ्तगू हुई, जो कुछ आप कह रहे हैं हार्श भी थी और कुछ थोड़ी सी उसमें कुछ खुशगवार चीज़ें भी थी। कि मतलब उनका ये कहना था कि ये नवाब वक्त के तमाम लोग जो हैं ये मेरी फैमिली है और इसकी आप फिक्र ना करें, मैं इनको तमाम वाजिबात जो हैं इनके क्लियर करूँगी, और मैं ये समझती हूँ कि नवाब वक्त जो है ये मजीद निज़ामी साहब का इदारा है और हम इस इदारे को बिल्कुल फलता फुलता देखना चाहते हैं। तो हमने उनकी इस जज्बात की भी ऑनर की कि बिल्कुल हम भी इस इदारे को फलता फुलता देखना चाहते हैं, लेकिन आपके इदारे में जो फोटोग्राफर सेक्शन बंद किया गया है ये एक गलत एक्सरसाइज की गई है। इससे प्रोफेशनल फोटोग्राफर्स के मफादात के ऊपर ज़्यादा आएगी। इसके अलावा आपके इदारे में जो है बहुत सारे लोगों के जो है कोर्ट के मामलात हैं, इसको अगर हम कहते हैं जो कोर्ट के मामला है वो कोर्ट में ही हों, लेकिन अगर आप सेटलमेंट चाहते हैं तो वो एक रियलिटी की बुनियाद के ऊपर होगी, तो बिल्कुल हम उसमें भी तावन करेंगे। फिल वक्त आप हमें जो सैलरीज का इशू है, फरजाना साहबा की सैलरी थी 8 से 10 माह से ऊपर की, उनके ऊपर हमने कहा कि आप हमें, उन्होंने कहा जी कि आप हमारे साथ बैठ जाएं। परसों फरजाना साहबा को बुलाया उन्होंने कि वो अपने जो बैंक स्टेटमेंट है वो ले आए, और उनकी तरफ से भी, और वो सैलरी के ऊपर भी, और अगर इनका कोई आउट ऑफ कोर्ट बाकी मामला होगा तो वो भी। लेकिन हमने उन्हें बड़ा क्लियर कहा कि फरजाना साहबा का जो कोर्ट का मामला है वो अलग है, और जो इनकी सैलरीज का मामला है वो अलग है। तो सैलरीज के मामले को इमीडिएटली सॉल्व किया जाएगा, और दोनों फोटोग्राफर्स जो हैं उनकी सैलरी, बल्कि सारे फोटोग्राफर्स की सैलरी, उसमें भी उन्होंने कहा कि कुछ फोटोग्राफर्स के साथ उनकी डील हो गई है और कुछ की जो है वो भी उनके ऊपर बैठने को तैयार हैं। इसी तरीके से जो हमारे सीनियर साथी हैं उनके ऊपर भी उनका यही कहना था कि उनके साथ भी हमारी बातचीत जारी है। तो जो लोग इस इदारे में काम कर रहे हैं उनकी एक एक पाई जो है अदा की जाएगी। तो हमने उन्हें यही कहा, और उनका कहना था कि हम अदा कर रहे हैं। हमने कहा कि आप बिल्कुल अदा कर रहे होंगे, लेकिन ये जो हमारी रमीज़ा साहब से बड़ी बात हुई और काफ़ी लंबी बात हुई, तो मैंने कहा आप बिल्कुल अदा कर रहे होंगे, लेकिन हम ये चाहते हैं कि आप ये हमारे साथ एक मुकम्मल कमिटमेंट दें कि ये आप इस पीरियड के अंदर अदा कर देंगे। तो उन्होंने इस हवाले से बहरहाल हमें माजरत की है कि उन्होंने कहा कि मैं अभी टाइम पीरियड नहीं दूंगी, लेकिन ये ज़रूर है कि ये इदारा तमाम वर्कर्स की सैलरी, तमाम वर्कर्स के जो वाजबात हैं वो जो उनके साथ हैं वो देंगे। तो हमने इस मुजाहरे को, इस बात के ऊपर आज गुडविल जेस्चर के तौर पे हमने इसको आज पेंड कर रहे हैं। परसों से इनके पहले मुज़ाकरात जो हैं वो मोहतरमा फरजाना चौधरी साहब के साथ होंगे, साहबा के साथ होंगे, और बाकी लोगों के साथ आहिस्ता आहिस्ता। और हम यही चाहेंगे कि ये रमज़ानुल मुबारक से कबल ये सारे अपने इश्यूज़ जो हैं वो क्लियर करें।
ان کے آج ہم نے انہیں پوچھا کہ فروری کی سیلری، تو انہوں نے کہا کہ ہم 10 سے 15 کے درمیان جو ہے فروری کی سیلری جو ہے اس کا آغاز کر دیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس مارچ کے اندر فروری کی سیلری کلیئر ہو جائے گی، اور باقی سیلریز بھی جو ہے وہ لمحہ بلمحہ کلیئر ہوتی جائیں گی۔ تو آج بہرحال ایک ہمارا ڈائریکٹ رابطہ ہوا ہے ورکرز کا، اور ہم نے ان کو اپنے ورکرز کے تحفظات سے بھی آگاہ کیا ہے، اور ہم نے انہیں بتایا کہ ہم اس ادارے کو ایک پھلتا پھولتا ادارہ دیکھنا چاہتے ہیں، ہم ہرگز اس ادارے کو بند ہونا نہیں چاہتے، دیکھنا چاہتے، ہم چاہتے ہیں کہ یہ ادارہ آگے ترقی کرے، اس ادارے سے منسلک جتنے بھی ورکرز ہیں ان کے مفادات کا تحفظ ہونا چاہیے۔ تو انہوں نے کہا کہ وہ اس کو بالکل اپنی فیملی کے طور پہ لیتی ہیں، تو ہم نے ان کے جذبات کی بھی قدر کی ہے۔ باقی بات جو ہے منصور مالک صاحب آپ سے کریں۔ ملک صاحب، اپنے لاہور کے چیئرمین منصور مالک صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تھینک یو ویری مچ۔ جو بھٹی صاحب نے جو ڈیٹیلز آپ کو بتا دی ہیں وہی ایکچولی ڈسکشن ہوئی ہے ہماری، 3 گھنٹے کی ڈسکشن ہے، اور اس میں ایک ان کا جو تھوڑا سا ایک پازیٹیو آسپیکٹ میں یہ کہوں گا کہ وہ ایگریڈ ہیں کہ جو کمٹمنٹس ہیں، جو ڈیوز ہیں وہ ہم نے پے کرنے ہیں، وہ ہم اس سے بھاگ نہیں رہے، اور صرف ہمارا وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا فنڈز کا ایشو ہے، جیسے جیسے فنڈز آ رہے ہیں ہم ان کو پیمنٹس کرتے چلے جا رہے ہیں، لیکن ہماری ڈیمانڈ یہی تھی کہ بھائی یہ جو ہے جو 10 مہینے سے 11 مہینے سے یہ وہ لوگ ہیں جو ایک دن گزارا ہونا مشکل ہو جاتا ہے، تو آپ ان کو امیڈیٹلی ریزالو کریں اور ان کو پیمنٹ۔ اور بھٹی صاحب نے بڑا سٹریس کرتے رہے کہ جی آپ ہر سیلری کے ساتھ ایک سیلری ضرور دیں تاکہ یہ بیک لاگ ودن 5-6 منتھس یہ ختم ہو سکے، لیکن وہ اس پہ وہ تھوڑا سا ریلکٹنٹ تھے کہ جی ہم اس پہ کمٹمنٹ نہیں کر سکتے، لیکن ہم یہ ضرور آپ کو زبانی یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس یہ پیسے اویلیبل ہوئے تو ہم ان کو ضرور پیمنٹس ساتھ ساتھ کرتے چلے جائیں گے، اینڈ وی ہوپ 2 ماہ کی بھی دیں، 2 ماہ کی وہ سیلریز وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ دینا شروع کر دیں گے۔ تو اب یہ ہے کہ اب ان کی فردر جو کمٹمنٹس ہیں وہ ہم دیکھیں گے اس میں پرسوں کی میٹنگ میں، کہ انہوں نے کہا کہ ہم مس فرزانہ کا جو کیس ہے وہ اس کو ریزالو کریں گے، اور بڑا جینوئن طریقے سے دونوں پارٹیز ایگریڈ ہو جائیں گی تو پھر ہی ہم آگے چل سکیں گے۔ تو ہم نے ان کو کہا کہ پہلے سیلریز کا ایشو کر لیں، اس کے بعد کورٹ والا ڈسکشن کر لیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ تو اسی تناظر میں آج بہت شکریہ سب دوستوں کا۔ جیسا کہ آپ نے سنا کہ پنجاب یونین آف جرنلسٹ نے آپ دوستوں کے تعاون سے ایک ایسی کوشش کا آغاز کیا ہے جس کا بنیادی مقصد نوائے وقت گروپس کے جتنے بھی دوست چاہے وہ عدالت میں ہیں یا وہ یہاں ڈیوٹی پہ ہیں اور متاثر ہیں اپنے روزگار کے حوالے سے، ان کا معاملہ خوش اسلوبی سے حل ہو سکے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کی ہماری اس ایفرٹ میں آپ سب دوستوں کا تعاون اگر شامل حال نہ رہتا تو شاید ہم اتنا نتیجہ اچھا حاصل نہ کر سکتے۔ میں اپنی کمیٹی جو مذاکرات کے لیے گئی، منصور ملک صاحب، قمر زمان بھٹی صاحب، فرزانہ صاحبہ، پرویز الطاف صاحب، میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ہم امید رکھتے ہیں کہ ہمیں جلد فروٹفل ثابت ہوگا یہ مذاکراتی عمل، اور خدا نہ خواستہ اگر کہیں پہ ہمیں لگا کہ اپنے معاملات سے بٹرے کیا جا رہا ہے اور ہمیں اندھیرے میں رکھا جا رہا ہے تو ہم ایک دفعہ پھر کال دیں گے۔ پھر مجھے جب تک نوائے وقت کے کارکنوں کا معاملہ حل نہیں ہوتا ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ زندہ آباد، پی یو جے زندہ آباد، پی یو جے زندہ آباد، پی ایف یو جے زندہ آباد، پی ایف یو جے زندہ آباد۔ میں بھی اپنے صدر صاحب کے بیہاف پہ ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جیسے میرے سیکرٹری صاحب نے، خواجہ افراد صاحب نے فرمایا کہ ہم پھر مظاہرے کی کال دیں گے، اگر یہ متاثرین کے ساتھ انصاف کا رویہ نہیں اپنایا جاتا تو پی یو جے، میں اپنے صدر صاحب کے بیہاف پہ یہ بات کرنے لگوں کہ قانونی امور کے لیے کمیٹی جو بنائی گئی ہے، ہم اپنے ساتھیوں کو یہ کہیں گے کہ وہ وہاں پہ آئیں، تشریف لائیں، بلکہ ان کو پلیٹ فارم مہیا کریں گے اور ان کے کیس عدالت میں بھی لے کر جائیں گے۔ بہت شکریہ جی، تھینک یو ویری مچ۔ ناظرین، ہم پنجاب یونین آف جرنلسٹ، ان کے جو پریزیڈنٹ ہیں، جو سیکرٹری جنرل ہیں اور ایتھنک کے جو صدر ہیں، ان تمام کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے بہت سا وقت نکالا اور کامیاب مذاکرات کیے۔ انشاءاللہ تعالی جو عملی صورتحال ہوگی وہ ایم ٹی وی آپ تک پہنچاتا رہے گا۔ محمد یامین صدیقی ایم ٹی وی کی طرف سے آپ کو یقین دلاتا ہے کہ پبلک کے جو بھی ایشو ہوں گے وہ آپ تک پہنچتے رہیں گے۔ ہم ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتے ہیں تمام ساتھیوں کا جو وقت نکال کے تشریف لائے، اور انشاءاللہ آئندہ بھی ہر کار
रोड पर वो यहाँ तशरीफ लाते रहेंगे। बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज।